जब तुम से फरमाए गा के लाओ अपनी उम्मत को, खुदा जब तुम से फरमाएगा कि लाओ अपनी उम्मत को, हमारी तरफ भी कर देना इशारा या रसूल अल्लाह, इशारा या रसूल अल्लाह। तड़पता है ये दिल मेरा, तरसती हैं मेरी आँखें, तड़पता है ये दिल मेरा, तरसती हैं मेरी आँखें। बुला लो अब मदीने में या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, दोबारा या रसूल अल्लाह। दम आखिरे जरा मुश्ताक पे इतना करम करना, दम आखिरे जरा मुश्ताक पे इतना करम करना, हो इसके लब पे कलमा तुम्हारा या रसूल अल्लाह, तुम्हारा या रसूल अल्लाह। उस वेले बाप मिठाइयां दे थाल वंडे, वंड वंड वंदे होंदे ने फर्क लखां, हर कोई तौफीक दे नाल वंडे, वंड वंड अंदर होंदे ने फर्क लखां, हर कोई तौफीक दे नाल वंडे। ते अपने ज़रफ़ दी गल हुंदी, कोई वंडे मिठाई ते कोई माल वंडे, जदों आमद हुजूर दी होई नासिर, अल्लाह पाक ने मावां नू लाल वंडे, जदों आमद हुजूर दी होई नासिर, अल्लाह पाक ने मावां नू लाल वंडे। आजा खोल कुरान ते पढ़ के वेख कि मुस्तफा दी बात जई बात कोई नहीं, जेड़ी गुजरी सिद्दीक दी नाल सोने, गार वाली उस रात जई रात कोई नहीं, जेड़ी गुजरी सिद्दीक दी नाल सोने, गार वाली उस रात जई रात कोई नहीं। ते जेड़ा देवे कतार सवालियां नू, मौला अली वर्गी, मौला अली वर्गी सखी जात कोई नहीं, जवानो करे ज़हीरे में पंज तन दा, मैनू चाहिदी होर औकात कोई नहीं, मैनू चाहिदी होर
औकात कोई नहीं। और भट्ट साहब तेरे ते मेरे हुजूर जदों बचपन में सन ना ते अम्मा हलीमा सादिया हजूर नूं झूला झुलांदियां सन ते हजूर पाक दे बड़े नाज उठांदियां सन ते इन्हां नाज़ां नूं शायर ने कलम बंद कीता ते लिखिया। अम्मा हलीमा दी लोरी भी है, नात भी है। हाँ कि देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। मिल के कह लो देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। रब सोने कीतियां ने, रब सोने कीतियां ने आसा पूरियां, देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। और अब अम्मा हलीमा सादिया फरमांदियां ने कि हर वेले सोने दा दीदार कर दे, हर वेले सोने दा दीदार कर दे। रब सोना इन्ना ओनू प्यार कर दे, हर वेले सोने दा दीदार कर दे। रब सोना इन्ना ओनू प्यार कर दे। इस लई ते गल्लां सादा, इस लई ते गल्लां कदी नहीं ओ मोड़ियां, देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। अम्मा हलीमा फिर कहंदियां ने कि मुक्किया हनेरा ते सवेरा छा गया है, मुक्किया हनेरा ते सवेरा छा गया है। जदों दा ए सोना मेरे वेड़े आ गया है, मुक्किया हनेरा ते सवेरा छा गया है। जदों दा ए सोना मेरे वेड़े आ गया है। मुक गईयां उदों दियां, मुक गईयां उदों दियां सब दूरियां, देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। फिर कहंदियां ने कि झूले विच पाउनियां मैं प्यार करके, झूले विच पाउनियां मैं प्यार करके। लोरियां सुनावा मैं दरूद पढ़ के, झूले विच पाउनियां मैं प्यार करके। लोरियां सुनावा मैं दरूद पढ़ के, झूले विच पाउनियां मैं प्यार करके। लोरियां सुनावा मैं दरूद पढ़ के। जिस वेले झूले दियां, जिस वेले झूले दियां खिच्चां डोरियां, देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। फिर मिल के कहिए देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां, लोरियां देवे सोने नूं हलीमा लोरियां। फिर कहंदियां ने कि मिठी मिठी ज़बान सोने दी, मिठी मिठी सोनी ज़बान सोने दी। सब नालू उच्ची राजा शान सोने दी, मिठी मिठी सोनी ज़बान सोने दी।
سب نالو راجا اونچی شان سونے دی مٹھی مٹھی سونی زبان سونے دی سب نالو راجا اونچی شان سونے دی رب نال ایدیاں نے رب نال ایدیاں نے گلاں گوڑیاں دیوے سونے نو حلیمہ لوریاں لوریاں دیوے سونے نو حلیمہ لوریاں لوریاں دیوے سونے نو حلیمہ لوریاں رب سونے کیتیاں نے رب سونے کیتیاں نے آسا پوریاں دیوے سونے نو حلیمہ لوریاں لوریاں دیوے سونے نو حلیمہ لوریاں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں راستے صاف بتاتے کہ آپ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اور چاند تاروں پہ نصیب آج بڑی ہلچل ہے بہت مٹھے بولو گا سبحان اللہ چاند تاروں پہ نصیب آج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ حشر میں خود کو جو دیکھوں گا تو بکھر جاؤں گا حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا اور بکھر جاؤں گا آپ نے اگر نہ سنبھالا تو اور کدھر جاؤں گا آپ نے اگر آقا نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا اور حشر میں خود کو جو دیکھوں گا تو بکھر جاؤں گا
اتنا مانو سو آقا میں تیرے قدموں سے اتنا مانو سو آقا میں تیرے قدموں سے تیرے قدموں سے ارے مجھ کو قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا سبحان اللہ مجھ کو قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا حشر میں خود کو جو دیکھوں گا تو بکھر جاؤں گا عادت نعت بہانا ہے میری بخشش کا عادت نعت بہانا ہے میری بخشش کا میری بخشش کا ارے نعت پڑھتے ہوئے میں پل سے گزر جاؤں گا پر آپ نے اگر نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا حشر میں خود کو جو دیکھوں گا تو بکھر جاؤں گا میری ہر آس کی ڈوری درے پنجتر سے جڑی میری ہر آس کی ڈوری درے زہرا سے جڑی ارے بے خطر ہو کہ لحد میں اتر جاؤں گا بے خطر ہو کہ لحد میں اتر جاؤں گا اور حشر میں خود کو جو دیکھوں گا تو بکھر جاؤں سبحان اللہ ہو درود تجھ پہ بھی آمینہ تیرے چاند پر بھی سلام ہو درود تجھ پہ بھی آمینہ تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماں کے تمام ہے پڑھ لو سلو علیہ وآلہ سلو علیہ
1,24,000 ਵਿੱਚੋਂ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀ ਨਿਕਲਿਆ ਹੁਜ਼ੂਰ ਵਰਗਾ, ਇੱਕ ਵੀ ਸ਼ਾਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਹੁਜ਼ੂਰ ਵਰਗੇ, ਇੱਕ ਵੀ ਸਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਹੁਜ਼ੂਰ ਵਰਗਾ। ਉਹ ਤੂੰ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾ ਲੈਣ ਦੀ ਖਾਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਫਿਰਨਾ ਏ ਚੱਲਿਆ ਹੁਜ਼ੂਰ ਵਰਗਾ। ਸੱਲੋ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਦੋ ਸੱਲੋ اور میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی، میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا، مجھے عشق احمد عطا کیا، مجھے عشق احمد عطا کیا، وہ بھلا حضور کی آل کا، وہ بھلا حضور کی آل کا، وہ بھلا حضور کی آل کا، صلو مظہر اللہ دے نور دا نبی میرا سونا آپ سرکار تو ود کوئی نہیں، مظہر اللہ دے نور دا نبی میرا سونا آپ سرکار تو ود کوئی نہیں، قسم رب دی میرے حضور ورگی، قسم رب دی میرے حضور ورگی، کسے نبی دی آل تے جد کوئی نہیں، تے جیڑا اس بے عیب چوں عیب لبے او دے ورگا ہور مرتد کوئی نہیں، ہوندی ہر شے دی اجمل حد کوئی، پر کملی والے دی شان دی حد کوئی نہیں۔ سبحان اللہ کوئی زبان خاموش رہنے کے بڑا اور یہ حلیم بیت کھلا نہیں، یہ مقام چونو چرا نہیں، یہ مقام چونو چرا نہیں، تو خدا سے پوچھ وہ کون ہے، یہ خدا سے پوچھ وہ کون ہے، تیری بکریاں جو چرا گئے، پڑھیے صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ۔ اور یہ حلیم بیت کھلا نہیں، یہ مقام چونو چرا نہیں، یہ مقام چونو چرا نہیں، تو خدا سے پوچھ وہ کون ہے، تیری بکریاں جو چرا گئے، صلو علیہ وآلہ۔ اور کیا کرم کیا تیری یاد نے، جلوہ دکھایا نماز نے، جلوہ دکھایا نماز نے،
میرے وہ بھی سجدے ادا ہوئے میرے وہ بھی سجدے ادا ہوئے جو قضا ہوئے تھے نماز میں صلو علیہ وآلہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ اور وہ علی کی مٹھی کا معجزہ کہ وہ مارو میں تا کہے خدا کہ وہ مارو میں تا کہے خدا چھپے آفتاب کو موڑ دے چھپے آفتاب کو موڑ دے انہیں اختیار دیا گیا پڑھیے صلو علیہ وآلہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو پڑھ کر سنیں بھائی جان. ہم جو گھر گھر محفلیں کر رہے ہیں جس کی طرف ہم نوجوان نسل کو لے جانا چاہتے ہیں. آج میں صبح تفسیر روح البیان پڑھ رہا تھا, میں نے تو کچھ دوستوں کو سینڈ کیا ہے. حدیث مبارکہ ذرا پڑھ کر سنائیے گا, ذرا میرا بیٹا غور سے سننا ذرا. حدیث مبارکہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث شریف ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا اونچی بولے. فرمایا کہ قریب قیامت ہاں مطلب قرب قیامت, قیامت کے قریب ایک ایسا دور آئے گا جس میں لوگ دنیا کو دین کے ذریعے حاصل کریں گے. دین کو دنیا کے ذریعے حاصل کریں گے. تنبیہ الغافلین, ان کا طریقہ واردات یہ ہوگا کہ وہ اللہ والوں کا بھیس اپنے اوپر ڈال لیں گے اور وہ کھانڈ سے زیادہ میٹھی کلام کریں گے, چینی سے بھی زیادہ میٹھی کلام کریں گے, مگر ان کے دل بھیڑیے والے ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے انہیں بروز قیامت فرمائے گا کہ کیا تم مجھے راضی کرنے کی وجہ سے کرتے تھے یا میرے اوپر جرت کر کے دین کے بدلے دنیا لوٹتے تھے؟ مجھے اپنی ذات کی قسم ہے میں انہیں فتنہ کے ساتھ کھڑا کروں گا. یعنی وہ بڑے بڑے فتنوں کا اصل سبب ہوں گے. ان فتنوں کو دیکھ کر ہر عقل مند بڑا حیران ہو جائے گا. سبق لہذا ہر مومن پر لازم ہے کہ وہ اپنے ظاہر و باطن کو پاک اور صاف رکھے اور اختلافات سے دور رہے. حق ایک ہی ہے, اس کے علاوہ سب باطل ہے. ہر بندہ لالچی ہے, ہم بھی لالچ کے بعد دنیا میں کوئی انسان بھی ہم بھی کو لالچ ہے. ہمیں کس چیز کا لالچ ہے عظیم بھائی؟ جس کو راضی کر رہے ہیں وہ راضی ہو جائے. یہ کیا ہے؟ یہ 1 منٹ میں ختم ہو جانا. اور جو ہم لیتے ہیں جو ہمیں مل رہا ہے وہ ختم ہونے والا نہیں. وہ محشر کے روز پہاڑوں کے برابر ہوں گے. بے شک. دیکھیے دنیا کے اندر بندہ نیکیاں کرتا ہے, ایک درود پاک پڑھا جائے, سلام پڑھے, کتنی نیکیاں؟ 2 بار ہی پڑھے تو 3 بار پڑھے تو, مگر روز محشر گنتی نہیں ہونی کہ بتاؤ 1 2 3 4 5 6 7 گنتی نہیں ہونی. سبحان اللہ. روز محشر پلڑے ہوں گے, میزان لگا ہوگا, ایک میزان پر نیکیاں رکھی جائیں گی, دوسرے میزان پر برائیاں رکھی جائیں گی. تول نیکیوں کا بھی نہیں ہوگا, برائی کا بھی نہیں ہوگا, تول نیتوں کا ہوگا. انما الاعمال بالنیات. عملوں کا دارمدار کس پر ہے؟ نیتوں کا تول ہوگا کہ نیت کس کی باری تھی. جس کا وزن زیادہ ہوگا وہ پلڑا اوپر کو ہوگا. یہاں کیا ہوتا ہے نیچے کو, وہ پلڑا اوپر ہوگا, اور جو اپنا وزنی ہوگا وہ پلڑا نیچے ہوگا. نیکیوں کا پلڑا اوپر ہوگا. دیکھیے میں ابھی
दौरान महफल मुख्तलिफ जगहों पर नज़र डाल रहा था। कुछ दोस्तों को खबर है आज हमारे दरमियान हमें कोई वो भी देख रहा है जिसने बेनफ्स नफीस हजूर पाक को देखा है। हमारे दरमियान आज हमारे दरमियान वो भी मौजूद है जिसने असल हालत में वो मौजूद है जिसने हुजूर पाक को बेनफ्स नफीस देखा है। मेरा कल का प्रोग्राम था कि अगर भाई खालद साहब के प्रोग्राम छत पर होता ना फिर मैंने बात करनी थी कि हम छत पर चढ़ गए हैं, हमारे दरमियान वो भी है, वो हमें सुन भी रहा है कि ये क्या कर रहे हैं। वो कौन है हमारे दरमियान जिसने बेनफ्स नफीस आका करीम का जलवा किया है? अशरफ भाई वो कौन है? वो कौन है जिसने बेनफ्स नफीस हमारे दरमियान है? वो हमें देख रहा है। बेनफ्स नफीस उसने हुजूर पाक का जलवा किया है। वो कौन है? कौन है? वो अल्लाह तो है ही है ना, उसकी बात नहीं कर रहे। अमीर भाई ऐसी शय है जिन्हें बिना उसी कंडीशन बेशक 1450 साल गुजर गए, हर चीज बदल गई। बेशक मदीना शहर बदल गया, मक्का शहर बदल गया, रस्ते बदल गए, मगर जी मैं गल कर लगा हो बदले नहीं। हाय हाय अल्लाह अकबर। ए हलीमा तू बता, तूने तो देखा होगा कैसे तुझसे तेरा महबूब निपटता होगा। ये वो चांद था वो मैं देख रहा था, ये वो चांद है जिसने बेनफ्स नफीस उसी हालत में है, इसकी कंडीशन बदली नहीं है। दोस्तों हम मिनहाजुल कुरान वाले हैं, ठीक है, हम इल्म बांटते हैं। अभी भाई मीर साहब तशरीफ़ लाए, मेरे जेल में ख्याल आया अपना अजीम भाई जन्नत कहाँ है? कुरान पाक के अंदर है, कहाँ है? जी 7 आसमानों के ऊपर अरश के सामने है, जन्नत और मावा है। जन्नत कहाँ है? अर्श के सामने अरश के सामने मुंतहा से भी आगे। मैं कहता हूँ कि नहीं, वो तो मरने के बाद देखनी है, वो तो मरने के बाद देखनी है। मैं कहता हूँ कि नहीं, फकत वहाँ जन्नत नहीं है। अल्लाह पाक ने क्या करम किया, अल्लाह पाक ने हर घर के अंदर जन्नतों को बना दिया। ये हमारे लिए क्या है? ये हमारे लिए क्या है? जन्नत। ये क्या है? जन्नत। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके वालिदैन जिंदा हैं क्या वो काम करें कि जन्नत को हासिल कर सके? आपने फरमाया इनके चेहरे को प्यार से तकना भी मकबूल हज का सवाब है। कितना सवाब है? मकबूल हज। हज करने जाता है, अगर हराम की कमाई हो, बंदा हज करने चले जाए, मकबूल होगा? क्यों? भाई बड़ी सादत की बात है। हमारा नज़रिया क्या है? नहीं भी वो जो दर है वो हुजूर बुलाते हैं तो आता है। मगर अगर मशीन के अंदर सूर का गोश्त डाला जाए और कीमा निकाला जाए तो आगे से क्या निकलेगा? कीमा निकलना किसका? सूर के गोश्त का कीमा निकलना। ये नहीं है कि इधर से हराम डालो आगे से हलाल निकले। जब तेरा पैसा हराम का था, तेरा लिबास हराम का था, तेरा एक एक लुकमा हराम का था, तेरे पास पैसे थे, हज करने के लिए चला गया, मत ख्याल करके कबूल है। मगर कर्म क्या किया? कर्म क्या किया? ऐ लोगों, लाखों बंदे जाते हैं, ना जाने किसका कबूल करता हूँ किसका नहीं करता, मगर याद रखना इनके चेहरे को तक लेना मकबूल हज का सवाब। कितने पैसे लगते हैं हज करने के लिए नाज़म साहब? सिर्फ 15 लाख। कितने लगते हैं? 15 लाख लगता है। फिर 20 दिन के लिए परदेश भी रहना पड़ता है, फिर चक्कर लगाने पड़ते हैं, मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कितनी पाबंदियां हैं, कितनी बंदिशें हैं जो अपने ऊपर लागू करनी पड़ती हैं। कोई बाल ना टूटे, कोई जू ना तो मारी जाए, हजार बंदिशें हैं। मुसाफिर भी बनना है। इतना कर्म किया है कि बंदे मेरे महबूब का उम्मती है, मैं तेरे घर में 2 हस्तियाँ भेजूंगा, एक के कदमों के नीचे जन्नत होगी,
ایک کے چہرے کو تکنا عبادت ہوگی. تو جنت کہاں ہے؟ آپ نے پہلے کیا کہا تھا؟ آپ نے پہلے کیا کہا تھا؟ ادھر ہے جنت، ادھر ہے. پھر دیکھیے قربان اللہ کی شان میں دیکھیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرے والدین بہت ہو گیا، میں تو محروم ہو گیا. بھائی راشد صاحب ان کے والد صاحب بہت ہو گئے، محروم ہو گئے. عظیم بھائی اپنا بھائی اشرف ہے ان کے والد صاحب بہت ہو گئے، یہ تو محروم ہو گئے. یا رسول اللہ، جن کے والدین زندہ ہیں وہ تو جلوہ کر کے مقبول حج کا ثواب پالیں گے. پھر پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ اگر 2 بار تک کٹ جائے، 2 مقبول حج کا، 3 بار، 3 کا آپ نے فرمایا اگر 100 بار بھی محبت کی نگاہ سے دیکھا جائے 100 مقبول حج کا ثواب. ہم تو رہ گئے، ہمارے والدین بہت ہو گئے. بھائی خالد صاحب ہیں ان کے بھی والدین بہت ہو گئے. کتنے ہمارے یہاں موجود ہیں جن کے والدین ہی بہت ہو گئے. یا رسول اللہ ہم تو اتنی بڑی سعادت سے محروم ہو گئے. آپ نے کیا فرمایا؟ نہیں، جس نے ان کی قبروں کی زیارت کی ان کو بھی مقبول حج کرا. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ قبر والے تو مردہ ہیں، سنتے نہیں ہیں، مگر تاجدار کائنات نے فرمایا ان کی ڈیری کو دیکھ لو، مقبول حج کا ثواب ہے. اگر مردے ہوتے، نیچے ہوئے ہوتے تو ثواب ملنا تھا، ثواب ملنا نہیں تھا. میں نے عرض کیا ہم منہاج القرآن والے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں؟ علم کی منڈی لگاتے ہیں، علم کی خیرات بانٹتے ہیں. اور یاد رکھیے کم علمی کی وجہ سے ہمارے درمیان سوالات پیدا ہوتے ہیں. آسان کلیہ دیکھیے، عیسیٰ علیہ السلام کب پیدا ہوئے؟ 25 دسمبر. ایسے ہی کسی کو اختلاف ہی نہیں، انٹرنیشنل لیول پر. حضور پاک کی باری ہے. مسلمانوں کا نبی دنیا میں تشریف لائے تو کیا ہے؟ نہیں جی 9 پیدا ہے. اچھا 9 نہیں 7 پیدا ہے. 7 نہیں جی 12 پیدا ہے. 12 نہیں جی 17 پیدا ہے. مسلمان کہ عیسائیوں کے نبی آئے تو پوری دنیا کے اندر ایک ڈیٹ ہے کیا؟ 25 دسمبر. جب مسلمانوں کے نبی آئے تو کتنے اختلاف پڑ گئے؟ کوئی 7 کو، کوئی 9 کو، کوئی 12 کو، کوئی 17 کو. کیا ہے؟ علم کی کمی ہے. اللہ کا شکر ہے ہم دف کے ساتھ ناطے پڑھتے. بھائی ناظم نے ادھر دیکھا ہوگا ثاقب شیر کے، ہم آپ کو کسی نے سوال نہیں کیا کہ یہ دوران کم کر رہے ہیں؟ نہیں سوال آیا؟ آ جانا چاہیے تھا ویسے. چلو کوئی بات نہیں. پھر ہم نے 9 ربیع الاول کو جلوس بھی نکالا ہے، وہ آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ ہاں وہ بھی ہم نے غیر شرعی کام کیا ہے. یہ نیا کام شروع کر لیا. ہاں بھائی ناظر کہتے یہ تو 10-15 سال پہلے بھی ہم نکالتے رہے. پہلے لائبریری کی بات کر رہے ہیں. دوست علی محترم یاد رکھنا، نیم حکیم خطرہ جان اور نیم ملا خطرہ. نیم حکیم ہو تو پھر بھی بات بن جاتی ہے. کیوں بھائی نیم حکیم ہو کہ جان کی خیر ہے، جانی دیا ہے، چلو دوائی کھا کے مر جائیں گے، یا ویسے بھی آئینہ مرنا دیا ہے، اس کا گزارا ہے. اگر نیم ملا ہو، اگر ایمان نکل جائے تو گزارا نہیں جائے. تو پھر کون سی چیز بچانی چاہیے؟ ایمان. کن سے پرہیز کرنا چاہیے؟ نیم ملاؤں سے پرہیز کرنا چاہیے. یاد رکھیے شب معراج جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تو جبریل سے پوچھا، جبریل جہنم کے اندر یہ مولوی ہیں زیادہ اور عورتیں ہیں زیادہ، اے جبریل یہ جہنم میں مولوی بہت زیادہ ہیں، ان کے منہ کے اندر آگ کی لگامیں ڈالی ہوئی ہیں اور فرشتے کھینچ رہے ہیں. جبریل یہ معاملہ کیا دیکھ رہا ہوں کہ ملا بہتے اندر ہیں، منہ میں لگام آگ کی ہوگی، ان کو کھینچا جائے گا. جبریل نے کیا عرض کیا؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حق بات چھپاتے ہیں، یہ ملا یہ مولوی حق بات چھپاتے تھے. آج جو آگ کی لگامیں ہیں ان کے منہ میں ڈال کر کھینچی جا رہی ہیں، حق کو چھپاتے تھے. لو اس کی سزا پاؤ. جہنم میں زیادہ کن کی تعداد ہے؟ ملاؤں کی. بچنا چاہیے، کہیں اس میں شمار تو نہیں ہو رہا. پھر عورتوں کی تعداد زیادہ ہے.
पूछा ए जबरील औरतों की तादाद क्यों ज़्यादा है? आपने फरमाया कि चुगलियाँ बहुत करती ये चुगलियाँ दो तबके कब्र जन्नत में ज़्यादा है, एक मुल्ला दूसरी औरतें। अब ज़्यादा एहतियात किनको करनी चाहिए? इन दो तबकों को एहतियात करनी चाहिए, कहीं हमारा शुमार उनमें तो नहीं है। इन दो तबकों को ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा था, बल्कि हम प्रोग्राम बना रहे थे कि हम हर घर घर जा रहे हैं, महफिल तो मसीतें करनी चाहिए। ये बड़ साहब ने नवा ही काम शुरू कर लिया, कभी किसी के घर कभी किसी के घर जिंदा चल नजर आया है। मसीतियाँ के घर कैलेंडर बना के रख लिया है कि आज तेरे घर परसों के घर चौथों के घर पंजों के घर घर क्यों जा रहे हैं? इसलिए जा रहे हैं कि अगर किसी चीज़ की कमी है, इल्म की कमी है या नायाब तोहफे हैं, इनकी कदर कर। उधर हमारे भाई रहील साहब हैं, भाई रहील साहब जब वाला साहब बहुत हुए हैं ऐसे निकले हाथ से, ऐसे ही क्यों राशिद भाई कैसे निकले हैं? ऐसे निकले हैं। कदर कब होती है? मेरी वालदा मोहतरमा थी, मैं जब जुम्मा पढ़ाने जाता था मैं कदमों को चूम कर जाता था, चूम कर कि माँ जी मैं जुम्मा पढ़ाने जा रहा हूँ, कदमों को चूम कर जा रहा हूँ, बस ऐसे निकले। और मुझे कमी महसूस होती है। अगर कोई बंदा मुझे पूछे ना कि भाट साहब आपकी ख्वाहिश है ज़िंदगी, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, बड़ी खिदमत की है। अगर कोई मुझे पूछे कि आपकी ख्वाहिश है ज़िंदगी में, हाँ मैं कहूँगा एक आशा है, क्या? मेरी माँ फिर वापस आ जाए, मैं जी भर कर सेवा करता हूँ। जिनके वालिदैन जिंदा हैं, पूरी कायनात के अंदर कितनी बड़ी वसी दुनिया है, पूरी कायनात के अंदर अल्लाह पाक ने 4 चीज़ें ऐसी बनाई हैं जिनका नेमर बदल नहीं है। पूरी कायनात के अंदर पूरी दुनिया घूम लो, इन 4 चीज़ों का नेमर बदल दुनिया में आपको कहीं नहीं मिलेगा। वो 4 चीज़ें क्या हैं? एक अल्लाह का घर है, पूरी कायनात में ये कहीं नहीं है। एक सोने का शहर है, वो भी पूरी कायनात में कहीं भी नहीं है। 2 वो और 2 घर में अल्लाह पाक ने जिनको हमारे लिए एक तोहफा बनाकर भेजा है, एक माँ और एक बाप। इनकी खिदमत कर ले। हुजूर पाक ने क्या फरमाया? हुजूर पाक ने फरमाया जिसने बदबख्त जबरील अलैहिस्सलाम दुआ मांग रहे हैं, हुजूर पाक मिंबर शरीफ पर ऊपर जा रहे हैं, पहले पर आमीन, दूसरे पर आमीन, तीसरे पर आमीन। साहब कराम ने देखा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ तो कोई नहीं मांग रहा, और आप पहले मिंबर पर कदम मुबारक रखा आमीन, दूसरे पर रखा आमीन, तीसरे पर रखा आमीन, मामला क्या है? आपने फरमाया जबरील दुआ कर रहे। क्या बदबख्त है वो इंसान जो बुढ़ापे में वालिदैन को पाए और खिदमत करके जन्नत हासिल ना कर सके। आका करीम ने फरमाया, मैंने कहा आमीन। अब देखो, दुआ मांगे जबरील अमीन अलैहिस्सलाम और आमीन कहे ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कबूल करनी हो खुदा ने, क्या कोई गुंजाइश है कि कोई कबूल हो कि ना हो? तो आज हमने बदबख्त बनना है या खुशबख्त बनना है? कैसे बनना है? इनकी ओखा काम है, नहीं ओखा, हाँ ओखा है, ओखा काम है। ओखा काम क्यों है? अभी सुन लो, ओखा काम क्यों? ओखा काम इस वास्ते है कि लून लैन जाओ किलो, कितने पैसे दोगे? 20 रुपये। कितने दोगे? 20 रुपये। लून लैन जाओ किलो ते 20 रुपये। सोना लैन जाओ तोला, तोला लैन रहे हो किलो लैन रहे, वो तोला लैन रहे हैं ते है 20 रुपये जो किलो आ रहा है, वो 5 लाख च कीमत क्यों वधी? मेरी अगली शह है ना, उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। जन्नत एडी सौखी नहीं कि हाँ माड़ी जी खिदमत कर ली तो बल्ले बल्ले, इनकी कीमत अदा करनी है तो कीमत सोने जैसी अदा करनी होगी। इतनी आसान कीमत नहीं है। मैं आपको एक कुलिया बताता हूँ जिनकी शादियाँ हुई हैं या जिनकी शादियाँ, सारी बात जो हमारे नौजवान बच्चे हैं जिनकी शादियाँ हो रही हैं, आपको एक कुलिया बता रहा हूँ कि आपने किस कुलिये पर ये जन्नत को हासिल करना है, वो कुलिया ले लो। मैं अपना तजर्बा बताता हूँ। 20-25 साल कमो बेश मेरी शादी को हुए,
4 साल हो गए मेरी वालदा मुहतरमा को दुनिया से पर्दा फरमाए हुए। मेरा तरीकाकार क्या था, मेरी अम्मा हजूर ने और बेगम ने आपस में झगड़ा हो जाना, और झगड़ा देखना कैसा है। मुझे कोई ऐसा घर बता दो, कोई ऐसा घर है नहीं मन जिसका झगड़ा इससे बाहर हो। क्या काके नू मारिया, मैनू रोटी नहीं से फड़ाई, अब मैनू पानी नहीं से फड़ाया, अब मेरे कपड़े इस्त्री नहीं किए, अब मैनू क्या बड़ी बाती बोली है। किसी घर से झगड़ा इस बाद है, किसी घर का झगड़ा इस बाद है। मेरा तरीकाकार क्या था, मेरा तरीकाकार ये था कि वालदा मोहतरमा और बेगम ने आपस में झगड़ा हो जाना, बोलना है। मैं कम तो गया, कम तो घर को मुसीबत मुसीबत घर कम तो कम हफ्ता ना गया। अम्मी ने कहना नज़र माँ जी कुछ नज़र आन रही है, आज नज़र आन रही की नज़र आ रहा तेन। मैं तुझे आपस नहीं बुलाते, पूछिए ही मैं हूँ कुछ नहीं। माँ आया जी बेगम, हाँ अम्मी नहीं बुलाती, मैं तो बुलानी अम्मी नहीं बुलाती है। माँ जी अम्मी जी बकवास कर दी है, आकड़ खाई, मैं बुलानी ऐ नहीं बुलानी। मैं चल माँ जी मांग, अम्मी कितने साल कट गया, 25 साल। ना मां नूं झूठा कहा कि मां तेरा कसूर है, तू रोजाना ही मेरी बेगम दे के बदतमीजी बोलनी है, ना काम करती खप जाती बेचारी, तो तू के जी नहीं देती है ना। बेगम नूं क्या तेरा कसूर है, अगर मां नूं कहंदा तेरा कसूर है बेअदब गुस्ताख, बेगम नूं कहंदा तेरा कसूर है ते की घर दा पवाड़ा, घर उजड़ना सी ना। उन्होंने झूठा किया ते ना मां नूं झूठा किया, ते आपां इंज निकल गया। ठीक है दोस्तों, एडे सौखे काम नहीं है, सिर्फ ये तरीका सीखना है कि किस तरीके में मैं डील करना, उस तरीका डील करके मैं गुजर जा। ठीक है, असी सारे मेहमान हाँ, साढ़े कोई भी रहने वाला नहीं, सारे मेहमान, मैं भी मेहमान थोड़े दरम्यान है, सारे मेहमान। कोई खबर नहीं कि असी पहला जाना या इन्ना जाना है, मेहमानों के नाल कह जिहा सलूक होंदा कि ओ यार 2-4 दिन है अब देखिए फिर एक और बात देखिए, जो बात होता है ना बाप से अलग पे कितने रफने, कितने रफने बे अतीक में कितने रूप हैं, 3। बे अलग पे बाप, बे ये टे अलग क्या हो गया बेटा, क्या हो गया एक अरफ बढ़ गया अगे, एक अरफ अगे। जेडे अमीर साहब दे वाल सन उन्होंने बेटे सन, ते एक अरफ अगे अगों साढ़े असी बच्चे हो गए, इन्हों तो एक अरफ अगों अगे आ बच्चे हो गए। जमाना नहीं बदलना, जमाना एक जैसा नहीं रहना। जरा साड़ा दौर सी ना, बड़ा दौर बदल गया इन्हों का, जरा इन्हों का दौर होना ना वो बहुत बदल जाना। मगर असी देखना की है, देखना है कि चंद दिन की जिंदगी नूं असी इंज गुजारिए उसकी बारगाह जाइए ना। ये मैं किसी और महफिल में बात करूंगा कि मरने के बाद सबसे पहली मुलाकात किनसे होगी। मरने के बाद मिसाल के तौर पर मेरे वालिदैन दुनिया से चले गए, मुझे मौत आ जाती, जब मैं मरूंगा तो कब्रिस्तान में जाकर पहली मुलाकात मेरी किनसे होगी, पहली मुलाकात माँ प्यो ला। ये तो राजी करके भेजे है या मेरा पुत्रा साढ़े को आ गया, नाराज करके भेज दिया। आज ही हमने वादा करते हैं, एक कहत करते हैं कि इनकी तलख बातें भी बर्दाश्त करनी है, इनकी मीठी बातें भी बर्दाश्त करनी है। बस जो पीछे हो गया सो हो गया, जो बाकी ज़िंदगी है हम इनको राज़ी करें। ठीक है, अगर राज़ी करके दुनिया से गुजर गए, ये हमारी महफिल का जो मकसद है ये पूरा हो जाएगा। हमने घर घर महफिल मुनक़्क़िद करने का हमारा मकसद यही था, क्या कि इल्म बताया जाए, इल्म बांटा जाए। वमा अलैना इल्लल बलाग मुस्तफ़ा गुले कुद्स की पत्तियाँ पतली पतली गुले कुद्स की पत्तियाँ उन लबों की नज़ाकत पे लाखों सलाम मुस्तफ़ा जाने अहमद पे लाखों सलाम।
کا غوث اعظم امامتوں کا بندوں کا جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام دست بستہ ہے کھڑے حاضر غلام پیش کرتے ہیں غلام